अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा अन तुसल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से एक तस्बीह हमारे लिए नक़ल हुई है जो खुदावंद मुताल ने हज़रत जिब्राईल के ज़रिए से रसूल खुदा को और रसूल खुदा ने उस तोहफ़े को जो तोहफ़े इलाही था उसे फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को तालीम दिया। और वो वाक़या तो आपको याद होगा कि जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये मुअज़्ज़मा पहुँचती हैं और रसूल खुदा से एक कनीज़ का तकाज़ा करती हैं कि घरेलू काम में बहुत मुशक्क़त है, बहुत तकलीफ़ है, बहुत मुश्किल में मुब्तला हैं। अगर ऐसे में कोई हमदम, कोई मोनिस घरेलू काम के लिए रसूल खुदा इनायत फ़रमा दें तो ये उनकी इनायत होगी। लेकिन रसूल खुदा अपनी इस दुख्तरे नेक अख्तर से कहते हैं कि फ़ातिमा, क्या मैं तुम्हें इससे बेहतर तोहफ़ा न दूँ जो खुदावंद मुताल ने भेजा है। तो बीबी उस पर राज़ी हो गई और वो अक्सीर आज़म तस्बीह है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सूरत में है। और इस पर बाकायदा तायीद मौजूद है रिवायत हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि जो मुमिन भी चाहता है कि अपनी ज़िंदगी में वो आसाइशें, आसानियाँ, सहूलियात उसको मुयस्सर आएँ, ज़िंदगी में कभी उसको परेशानी का सामना न करना पड़े, ज़िंदगी में वो हमेशा उन दुआओं तक पहुँच जाए जिन दुआओं की उसको आरज़ू है, जो उसकी हाजात हैं, जो उसकी तमन्नाएँ हैं, जिन हाजात को वह खुदावंद मुताल की बारगाह से रखता है। तो उस शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो बाकायदा तौर पर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इस तस्बीह को अपनी रूटीन करार दे। यूँ तो बयान किया गया कि ये तस्बीह हर नमाज के बाद इंसान उसी तशहुद की हालत में जब किबला रुख होकर बैठता है तो उसी हालत में इंसान इस तस्बीह को अंजाम दे। लेकिन अगर इंसान रात को सोने लगा है तब भी रिवायत में असल मोरिद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बीबी को ये तालीम दिया कि फ़ातिमा, जब आप अपने बिस्तर पर जाएं तो जाते वक़्त आप पहला काम ये तस्बीह करें, इस तस्बीह की क़राअत करें। लिहाजा मैं आपकी खिदमत में रिवायत नकल करता हूँ इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, जिसे मरहूम कुलैनी ने अपनी किताब काफ़ी की जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 343 में हदीस नंबर 13 के तहत इसे बाकायदा बयान किया है। इमाम अपने सहाबी अबू हारून को इस हदीस में मुखातब करार देकर फरमाते हैं, या अबा हारून इन्ना नअमुरु सिबियानना बेतस्बीह फ़ातिमा अलैहिस्सलाम। ए अबू हारून, हम अपने बच्चों को हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तस्बीह का हुक्म देते हैं। कैसे हुक्म देते हैं? कमा नअमुरुहुम बिस्सलात, यानी जैसे हम अपनी बच्चों को ताकीद के साथ नमाज पढ़ने का हुक्म देते हैं, उसी तरह से ताकीद के साथ हम अपने बच्चों को तस्बीह फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का भी हुक्म देते हैं। यानी जो अहमियत हम नमाज के कायल हैं बच्चों के लिए सामने, और जिस नमाज की जिस अहमियत को बच्चों के सामने बयान करते हैं और जिस शद्दोमद से हम अपने बच्चों को नमाज का पाबंद बनाते हैं, ऐन उसी अहमियत के साथ और उसी शद्दोमद के साथ और उसी ताकीद के साथ हम अपने बच्चों को कहते हैं कि वो हमारी जद्दा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तस्बीह को बाकायदा तौर पर अपना वजीफ़ा करार दें, अपनी रूटीन करार दें। बस इमाम जाफ़र सादिक़ हारून को मुखातब होकर कहते हैं, या अबा हारून फ़अल्ज़िमहु, ए अबा हारून तुम भी इसकी बाकायदा पाबंदी करो, इस तस्बीह को अपना वजीफ़ा करार दे दो। फ़इन्नहु लम यल्ज़िमहु अब्दुन फ़शक़ियुन, इमाम फरमाते हैं चूँकि जो बंदा भी
اس تسبیح حضرت صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی پابندی کرے گا، وہ ہرگز شقاوت میں، ہرگز بدبختی میں، ہرگز سختیوں میں مبتلا نہیں ہوگا۔ پس اس کا برعکس نتیجہ کیا ہوگا؟ یعنی وہ اگر مشکل میں ہے، سختی میں ہے، تو اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا کرے گا تو اس تسبیح کے بدولت اس کی دعا مستجاب ہوگی۔ اگر وہ کسی شکی کے نرغے میں پھنس چکا ہے تو اس تسبیح کی برکت سے اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اسے شقاوت سے نجات عطا کرے گا۔ خداوند متعال اس کو سختیوں سے، آسائشوں میں، سہولیات میں مبتلا کرے گا۔ لیکن اس کے لیے عزیزان محترم 2 شرائط باقاعدہ طور پر علماء نے بیان کی ہیں۔ پہلی شرط جو بیان کی جاتی ہے وہ پابندی اور مداومت ہے، یعنی انسان پابندی کے ساتھ اس تسبیح کی قراءت کیا کرے، یعنی ہر نماز کے بعد اس تسبیح کو اپنا روٹین میں شامل کر لے، اپنا وتیرہ قرار دے دے کہ اس نے ہر نماز کے بعد حضرت صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی اس تسبیح کو انجام دینا ہے۔ اور دوسرا، رات کو سونے سے پہلے اس نے باقاعدہ طور پر اس تسبیح کو انجام دینا ہے۔ پس یہ جو باقاعدگی ہے، یہ جو مداومت ہے، اس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور دوسری چیز جو اہم بیان کی گئی ہے وہ انسان کا دل کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، حضور قلب کے ساتھ اس تسبیح کی باقاعدگی کے ساتھ قراءت کرنا ہے۔ یہ 2 شرائط اگر موجود ہوں گی تو انسان اس تسبیح کی برکت سے ہرگز کسی مشکل میں مبتلا نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جس حاجت کا بھی تقاضا کرے گا، اللہ اپنی اس کنیز کی تسبیح کے طفیل اس کی حاجت کو پورا کرے گا۔ دوسری روایت آپ کی خدمت میں نقل کرتا ہوں حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے۔ اس روایت کو مرحوم کلینی نے اپنی کتاب کافی کی جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 343 پر اس کو ذکر کیا ہے۔ وہاں امام محمد باقر فرماتے ہیں ما عبد اللہ بشیء من التحمید افضل من تسبیح فاطمہ، یعنی اللہ کی حمد و ستائش میں تسبیح فاطمہ سے بڑھ کر اور کسی چیز میں اللہ کی عبادت نہیں ہوئی ہے۔ پس اللہ کی عبادت تسبیح فاطمہ کے ذریعے سے جو کی گئی ہے وہ اللہ کی برترین ستائش ہے، برترین جو ہے وہ اس کی تحمید ہے اور برترین عبادت ہے اللہ کی یہ تسبیح حضرت فاطمہ زہرا۔ اور کیسے یہ تسبیح کرنی ہے؟ انسان نے باقاعدہ طور پر جب اپنے بستر میں جانا ہے یا باقاعدہ طور پر انسان نے جب نماز کو کمپلیٹ کرنا ہے تو 34 مرتبہ اس نے اللہ اکبر کہنا ہے، 33 مرتبہ اس نے الحمدللہ کہنا ہے اور پھر 33 مرتبہ اس نے سبحان اللہ کہنا ہے۔ یہ ہے حضرت صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی تسبیح، اور اس تسبیح کو اکسیر اعظم کہا گیا ہے۔ اکسیر اعظم کا مطلب بھی یہی ہے کہ انسان ہر قسم کے ہم و غم سے اگر نجات حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس تسبیح کی پابندی کرے۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ وہ مستجاب الدعوہ بن جائے تو اس تسبیح کی باقاعدگی سے پابندی کرے اور دل کے ساتھ، حضور قلب کے ساتھ اس تسبیح کی پاسداری کرے۔ خداوند متعال اسے وہ تمام کمالات عطا کرے گا جن کی وہ اللہ سے آرزو رکھے گا اور خواہش رکھے گا۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال ہمیں اس معظمہ بی بی کا نور معرفت عطا کرے۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال اس معظمہ بی بی کے فضائل اور مناقب اور مصائب کو مؤمنین میں عام کرنے کی ہمیں سعادت نصیب کرے۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال اس معظمہ بی بی کے صدقے ان کے فرزند حضرت مہدی موعود کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ہمیں ان کے اصحاب و اعوان و انصار میں شمار فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔